सूरह आले इमरान आयत का नंबर है 114। युमिनून बिल्लाह, और ये वो लोग हैं जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं, वल यौमिल आखिर, और आखिरत पर भी ईमान रखते हैं। व यामुरून बिल मारूफ, मोमिनीन की सिफात बयान हुई ऊपर से कुछ आयत पहले से, यहाँ पे आके इख्तिताम हो रहा है सिफात का। युमिनून बिल्लाह, इनकी सिफत ये है कि अल्लाह पर ईमान रखते हैं, रोज़ आखिरत पर ईमान रखते हैं। व यामुरून बिल मारूफ, नेकियों का हुक्म देते हैं। व यनहौना अनिल मुनकर, बुराइयों से रोकते हैं। व युसारिऊना फिल खैरात, और नेकियों में आगे बढ़ते हैं, जल्दी करते हैं, सुरअत से। यानी नेक काम हो तो ये सुरअत से आगे बढ़ते हैं, देर नहीं करते। नेक काम में देर नहीं करते, बल्कि नेक काम में ये सुरअत से काम लेते हैं। युसारिऊना फिल खैरात, नेक कामों में आगे बढ़ते हैं, तेजी से आगे बढ़ते हैं। व उलाइका मिनस सालिहीन, बस यही लोग हैं जो अल्लाह के सालेह बंदे हैं, अल्लाह के नेक बंदे हैं। देखिए यहां अंबिया का जिक्र नहीं है, यहां अइम्मा का जिक्र नहीं है, यहां रसूलों का जिक्र नहीं हो रहा, यहां एक आम मोमिन का जिक्र हो रहा है। आम मोमिन की सिफात बता रहा है परवरदिगार आलम के। आम मोमिन को पहचानना हो तो इन चीजों से पहचान लो कि इन कामों में आगे आगे, दुनिया की परवाह नहीं करेगा कि दुनिया क्या कह रही है, वो इन कामों में आगे रहेगा। युमिनून बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान रखेगा और ताकतों पर ईमान नहीं रखेगा। और ताकतों पर ईमान रखेगा तो फिर वही होगा, सब दौड़ते चले जाएंगे नूह के बेटे की तरह कि पहाड़ बड़ी ताकत, बड़ी ताकत, बड़ी ताकत। और जनाब नूह चिल्लाते रहे, पुकारते रहे कि बेटा आजा, आज कोई तुझे बचाने वाला नहीं, अल्लाह से नहीं, ये बहुत बड़ी ताकत है, ये बचा लेगी, है ना। तो बस ये याद रखिए कि ये एक गर्दिश है, तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन नास, ये गर्दिश दौरा है कि जो चल रही है, सुन्नत इलाही है, इसमें तब्दीली आने वाली नहीं। लिहाजा जब आप ये समझने लगे या नजर आने लगे या दुनिया में कोई ये नारा लगाने लगे कि हम सबसे बड़े पावर हैं, हम सबसे बड़ी ताकत हैं, तो समझ लीजिए कि दो काम में से एक काम होने वाला है। या इन ताकतों को गर्क करने के लिए कोई तूफान इंतजार कर रहा है, या कोई मूसा इंतजार कर रहा है। या ये मैं कोई मौलवियों वाली बात नहीं कर रहा, हकीकत यह कि आप पूरी तारीख बशरियत पढ़ लें, जब भी जुल्म अपनी इंतहा को पहुंचता है ना, हर चीज की एक इंतहा होती है ना। देखिए एक होती है सूरज की सैर सऊदी और एक होती है सैर नुजूली। सुबह जब तुलू हुआ बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ते कहते हैं उरूज उरूज उरूज, वहीं से तो मुहावरा चलाना कि हर उरूज रा जवाल। और जैसे ही जनाब वो दिन का निस्फ हुआ, निस्फुन नहार हुआ, तो अब जवाल शुरू है ना, जवाल उसका फिर सैर नुजूली शुरू। तो ये गर्दिश दौरा इसी का नाम है कि हर उरूज को एक जवाल, हर उरूज को एक जवाल, फिरौन हो, नमरूद हो, शद्दाद हो, जो भी हो, आज का फिरौन हो, कल का फिरौन हो, जो ये तारीखी तज्जिया भी, अकीदे को छोड़ दीजिए ना आप, जो तारीख पे भी नजर रखते हैं ना, वो भी ये बात जानते हैं कि जुल्म की एक आखिरी हद होती है, वहां तक पहुंचता है, उसके बाद फिर जो उसका जवाल होता है ना, याद रखिए कि मजलूम का, ये मौला का फरमान है, किसी मौलवी का नहीं है, मौला का फरमान है कि मजलूम के जालिम से बदला लेने का दिन जालिम के मजलूम पर जुल्म करने से ज्यादा सख्त होता है। तो जो कुछ आप देख रहे हैं ना दुनिया में, जो कुछ भी देख रहे हैं, बस इसमें वही साबित कदम है कि जिसका अल्लाह पर ईमान है और रोज़े आखिरत पर भी ईमान है, कि जाना तो है। एक सलवात देखिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर, देखिए अब आपको एक और तरह से बयान करने की कोशिश करते हैं आपके सामने इस मतलब को, ताकि और ये जो हमारे बच्चे बैठे, जवान बैठे, इनके ज़हनों में, दिलों में पुख्ता हो जाए ये बात कि हम बात क्या करें, किस दौर में रह रहे हैं। कि ना मायूसी, और जिसकी नजर है इन चीजों पे ना, वो कभी मायूस नहीं होता। उसे मालूम है कि हम देख रहे हैं जो कुछ हो रहा है, वो एक बड़ी ताकत भी है जो देख रही है ना, जो सबसे बड़ी ताकत, जो कायनात का निजाम चला रही है, वो ताकत देख रही है ना, उसके हाथ में ना सब कुछ। आइए अब दूसरी नजर से देखते हैं। बचपन में आप भी सुनते आए, मैं भी सुनता आया हूं, ये सुनने तक की बात है, लिखा हुआ तो बहुत कुछ है, लेकिन सुनने तक यह कि दज्जाल आएगा, दज्जाल का ज़ुहूर होगा क़यामत से पहले, ऐसे है ना। और दज्जाल की सिफात हमको बताई जाती थी, ये होगा, उसके सैकड़ों हाथ होंगे, उसकी पेशानी पे एक आंख होगी, एक आंख से देखता होगा, और उसके हाथ में हर उंगली में न मालूम कितने फंदे होंगे जिनसे वो लोगों को फंसाएगा, किसी को पैसा देके, किसी को आटा देके, किसी की भूख मिटा के, किसी को बिजली देके, किसी को गैस देके। आजकल की जबान में तो यूं ही समझ में आएगा ना कि जिसको जो जो चीज की जरूरत है उसको देता चला जाएगा, और उनको जनाब उनकी जरूरतें पूरी करता चला जाएगा, अपने गिरफ्त में उनको लेता चला जाएगा। यानी यूं समझिए कि कर्जे देके जगड़ता चला जाएगा। अब उसके आगे दम नहीं मार सकते ना, जैसे बोलने की कोशिश करेंगे एकदम
شہرت دبا دی جائے گی ان کے، خبردار اگلے مہینے کا خرچہ نہیں ملے گا، ہے نا، پانی بند، تیل بند، سب بند، حتیٰ کہ وہ وقت آئے گا آپ دیکھ لیجیے گا کہ ٹماٹر اور پیاز بھی بند، وہ بھی نہیں ملے گا۔ وہ ایسے ہی کرتے نا، ہر چیز پہ پہلے کنٹرول کر لیتے نا، جو چیز آپ پیدا کر رہے ہیں وہ بھی آپ کی نہیں ہے، وہ بھی آپ کی۔ یہ سامراجی معاہدے ایسے ہوتے ہیں، یاد رکھیے گا، جانتے ہیں جو تھوڑا سا بھی معاشیات پڑھے ہیں وہ جانتے ہیں احباب کے یہ جو معاشی معاہدے ہوتے ہیں سامراجی معاہدے جن کو کہتے ہیں، سامراجی معاہدے ایسے ہوتے ہیں کہ آپ جو پیدا کر رہے ہیں چیز وہ بھی ان کی ہے، وہ بھی ان کی مرضی سے بکے گی، ان کے ریٹ پہ بکے گی۔ آپ کے پاس شکر کتنی ہی ایکسٹرا ہو، آپ کو کتنی مارکیٹ میں لینی ہے، باقی بیچنی ہے، چاہے اسمگلنگ سے بیچیں چاہے، اور پھر وہی شکر آپ کو بعد میں اپنے لوگوں کے لیے خریدنی ہے، وہی شکر بعد میں اپنے لوگوں کے لیے خرید۔ جیسے نائجیریا وغیرہ میں ہوا کہ ان پہ قبضہ کرنے کے بعد تیل کے معاہدے ایسے کر لیے کہ تیل کی زمین ہونے کے باوجود نائجیریا، جانتے ہیں آپ کہ اپنا ہی تیل خریدتا ہے ان کمپنیوں سے، وہ کمپنیاں نکالتی ہیں، پھر وہ ڈالر کے عوض ان کو اپنا تیل، انہی کا اپنا تیل۔ یہ سامراجی معاہدے ایسے ہوتے ہیں کہ آپ بجلی بنا نہیں سکتے، حالانکہ بنانے کے آپ کے موقع بھی ہیں، سامان بھی ہے، فراہم ہے، سب کچھ ہے، نہیں بنا سکتے۔ تیل ہے آپ کے پاس، نہیں نکال سکتے، آپ کنویں نہیں کھول سکتے، آپ سمندر سے تیل نہیں نکال سکتے۔ کیوں معاہدے؟ وہ معاہدے کیسے ہوتے ہیں؟ رشوتیں دے کے۔ کک بیک کا نام سنا ہے نا آپ نے؟ کک بیک کا، ان چوروں کو، ڈکیتوں کو، لٹیروں کو، رشوت خوروں کو، زمین فروشوں کو، دین فروشوں کو، زمین فروشوں کو، ان کو اربوں روپے رشوت دیا جاتا ہے، ان سے معاہدے لکھوا لیے جاتے ہیں، ہماری گردن پہ مسلط کر دیا، بھائی ہمارا تو معاہدہ ہے آپ کی حکومت سے، پچھلی حکومت گئی آئی، ہمارا یہ معاہدہ ہے، ہمارا یہ آپ سے معاہدہ، آپ کا سونا ہے آپ نہیں نکال سکتے، یہ پروجیکٹ بھی ان کے پاس ہوگا۔ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ یہ ہوتا ہے، یہ ہوتے ہیں سامراجی معاہدے۔ سامراج اس لیے کرپٹ حکمرانوں کو تھرڈ ورلڈ میں لے کر آتا ہے، تیسری دنیا میں لے کر آتا ہے کہ ان حکمرانوں کو جب تک لائے گا نہیں اپنا الو سیدھا، ان کے ذریعے سے حکومت کرتا ہے، چاہے وہ عرب ممالک ہو چاہے وہ عجم ممالک ہو، سب ان کی مٹھی میں ہوتے ہیں۔ اب پیٹتے رہو، فلسطینیوں کو مارتے رہو، غزہ کو کھنڈر بناتے رہو، ان میں کسی میں بغیرت میں اتنی ہمت نہیں کہ آگے بڑھ کے ان کی مدد کر دے۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ ایک صلوات بھیج دیجیے محمد آل محمد پر۔ یہ ہے دجال، اسے کہتے ہیں دجالی نظام۔ وہ نہیں ہے کہ کوئی آدمی آئے گا جس کی ایک آنکھ نہیں، یہ گلوبل آئی وہی ہے، وہی دجال کی ایک آنکھ ہے، جس کو آپ کھولتے ایک آنکھ نظر آ جاتی ہے نا، گلوبل آئی جس کو کہتے ہیں، یہ وہی ہے، یہ وہ دجالی نظام ہے۔ اس طرح سے قابو کرنا ہے، فحاشی سے قابو کرنا ہے، چینلز کے ذریعے سے قابو کرنا ہے، اس طرح سے، اور جو نہیں آتا پھر اس کو طاقت کے ذریعے سے قابو کرنا۔ یہ دجال کے سارے لشکر کہتے ہیں کہ دنیا کے، ہوا کے سب لشکر اس کے کنٹرول میں ہوں گے، مگر اس کے بعد کیا ہے یہ وہ بتا رہے ہیں، مختصر جو مشترک ہیں علامات کہ دجالی نظام کیا ہوگا اس کا بتا رہے ہیں آپ کو۔ پھر ہر جگہ ایک بات ضرور لکھے کہ سب کچھ ہوگا، پوری دنیا پہ ان کا قبضہ ہوگا، کنٹرول ہو جائے گا سب، مگر ایک مگر آ جاتا ہے، پھر وہ اللہ ہے نا، اللہ قرآن مجید الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ استثناء، ایک اللہ وہاں بھی آ جاتا ہے، مگر ایک مومنین کی مختصر سی جماعت ہوگی جو اس دجال کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے گی۔ اب آپ آج کے ماحول پہ نظر ڈالیے اور دیکھ لیجئے، تلاش کر لیجئے کہ کون سی جماعت ہے جو کسی بھی حالم میں ان کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں ہے، بجائے اس کے کہ اس پہ فخر کرو، اس پہ کہتے ہیں ہمیں مروا دیا، ہمیں مروا، کیا مروا دیا؟ ویسے بھی مر رہے ہو تم، ویسے بھی تم پہ تسلط ہے، ویسے بھی غلام ہو، تو فخر کرو کہ وہ جماعت تم میں سے ہے جو اس دجالی نظام کو للکار رہی ہے۔ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر۔